होता ना कुरान का। अच्छा बताओ, कुरान से बढ़कर कोई किताब? नहीं बोलो ना, कोई किताब? कुरान में एक हर्फ, ओनली वन, कितना? एक हर्फ। मेरी माँ बहनें भी सुने, एक हर्फ 10 नेकी मिलेगी। कितनी मिलेगी? पूरे कुरान को देखो, सारे उलमा का इस पर इत्तेफाक है कि कुरान में 3 लाख से ज्यादा हुरूफ है। कितने? 3 लाख से ज्यादा हुरूफ है। अगर एक हर्फ पर 10 नेकी है तो कैलकुलेटर लेके बैठ जाओ, एक कुरान खत्म करेगा तो कितना सवाब होगा। और हमारे ये मदरसे में 7 बच्चों ने कुरान पाक को हिफ्ज कर लिया, उनको कितना सवाब मिला होगा। इतना पैसा अगर मिलता हो तो पागल हो जाए आदमी। लेकिन कुरान से मोहब्बत नहीं ना, बल्कि हमारे नबी ने कितने डिटेल में समझाया। हमारे नबी ने फरमाया, ला क़ुलु अलिफ लाम मीम हरफुन लाकिन अलिफुन हरफुन व लामुन हरफुन व मीमुन हरफुन। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो मेरी माँ बहनें सब लोग सुनो, हमारे नबी ने फरमाया ये मत कहना कि अलिफ लाम मीम पढ़ा मेरे को 10 नेकी मिली ना। हमारे नबी ने फरमाया अल्लाह के यहाँ इंसाफ है, अलिफ पर 10 नेकी, लाम पर 10 नेकी, मीम पर, जिसने अलिफ लाम मीम पढ़ा कितनी नेकी हो गई? बताओ, हम लोगों को कुरान से मोहब्बत है? बल्कि कितने जवान है ना, ये हमारे जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, नंदासन, ये नंदासन में मकतब भी चलता होगा ना, मदरसा भी चलता है माशाल्लाह। हमारे जितने छोटे छोटे बच्चे हैं ना माशाल्लाह, मैं कल हमारे मदरसे में था, हमारा जामिया फैज़ सुलेमानी में मैं था, तो वहाँ हमने बहुत बड़े मौलाना जलालाबाद से हज़रत मुफ्ती अब्दुल सत्तार साहब दामद बरकातुम को बुलाया था। तरकेसर से मौलाना इकबाल साहब को हमने दावत दी थी। लेकिन मैंने यही कहा कि जितने बच्चों ने प्रोग्राम पेश किया, क्योंकि वो हमारा अपना गाँव था जहाँ मदरसा था, मैंने कहा बच्चों ने दुआएं सुनाई। ये जितने बच्चे हैं ना, इनका कुरान सही है, इनकी सूरह फातिहा सही है, इनको ये मालूम है खाने से पहले क्या दुआ पढ़ना, खाने के बाद क्या दुआ पढ़ना, इनको ये मालूम है वितर की नमाज कैसे होती है, इनको ये मालूम है कि सजदे साहू कब वाजिब होता है, इनको मालूम है कि गुस्ल में और वजू में सुन्नतें कितनी है। मगर इसी के बाप को पूछो मालूम है, इसी की माँ को पूछो कि मालूम है? क्या कहेंगे? नहीं, अपने बच्चे को भेजा ना पढ़ने, तो बच्चे को पढ़ने भेजा, तेरी सूरह फातिहा भी सही नहीं, पूरा दिन मोबाइल, पूरा दिन मोबाइल। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु को पूछा गया था कि कुरान पढ़ने की मुद्दत क्या होती, क्योंकि हमारे इंडिया में एक रिवाज है कि भाई 8 साल का बच्चा हुआ तो मदरसे में आया, 22 साल का हुआ तो मदरसे से बाहर हुआ। अब जो उससे बड़ी उम्र वाला होता है या उससे बड़ी उम्र वाली औरत होती है, अब तो अपना जमाना गया। बोलो, अपना जमाना गया। हालांकि हमारे नबी ने फरमाया, अरे हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इल्म कुरान मिनल महदी इलल लहदी, माँ के गोद से सीखना शुरू करो और कब्र की गोद तक उसे सीखते सिखाते रहो। अब कितने ऐसे होते हैं ना, बोलते ना वो तो अभी मेरा बेटा तो बहुत अच्छा कुरान पढ़ता है, जल्दी जल्दी कुरान पढ़ता, और मेरे को मालूम है कुछ ऐसे बड़े बूढ़े या कुछ हमारी बड़ी उम्र वाली औरतें या कुछ जवान बच्चियां भी, वो जब कुरान पढ़ेंगे, हम लोग 1 घंटे में, बोलो कितने घंटे में? 1 घंटे में सूरह बकरा खत्म कर लेंगे, 2.5 पारा खत्म कर लेंगे। और वही हमारी माँ बहन बैठी या कोई बूढ़ा बेटा धीरे धीरे साया को लो असुफहा ओ, तो उसको अजीब लगता है कि मैं कब जाकर खत्म करूंगा। मेरे प्यारो, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसी धारस दिलाई। हमारे नबी को मालूम था कि मेरी उम्मत में ऐसे मर्द भी आएंगे जो अटक अटक के कुरान पढ़ेंगे, ऐसी औरतें भी आएगी जो अटक अटक के कुरान पढ़ेगी। हमारे नबी ने क्या फरमाया? अल्लज़ी यक़राउल कुरान व यतताअतउ बिही फलहु अजरान। हमारे नबी ने फरमाया, मेरे उम्मत के मर्दों और औरतों, अटक अटक के कुरान पढ़ोगे, तुमको डबल सवाब मिलेगा। एक पढ़ने का सवाब मिलेगा और एक अटकने पे जो तकलीफ हुई उस पर भी सवाब मिलेगा। बोलो सुभान अल्लाह। तो आज मैं आपसे कहना चाहता हूँ, पहली बात कि हमारे नबी ने कहा कितनी चीज़ों को थामोगे? आवाज़ नहीं आ रही, फिर आवाज़ बंद हो। उसमें पहली चीज़ क्या है? आज मैं नंदासन वालों से एक अपील करने आया हूँ। बहुत ज़माने के बाद नंदासन आया और उसमें नंदासन वालों का कसूर नहीं है। हमारे मीर साहब दामद बरकातुम, अल्लाह इनकी उम्र में बरकत अता फरमाए, हर साल
नंदासन आना है, नंदा। लेकिन अजब मामला क्या होता था मालूम, यहाँ नंदासन का वक्त आता था, वहां मेरा उम्रे में जाने का वक्त आता था। यहाँ नंदासन का जलसा, यहाँ उम्रे का। इस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने मौका दिया और मैं नंदासन बहुत जमाने के बाद आया। आपसे कुछ नहीं मांगता, सिर्फ एक चीज मांगता हूँ। कौन कौन मेरी माँ, बहनें, बेटी और आप लोग आज से कौन कौन कुरान पढ़ेंगे? नहीं आता होगा तो सीखेंगे, आता होगा तो पढ़ेंगे, और अगर बहुत ज्यादा आता होगा तो सिखाएंगे। कौन कौन तैयार है? सिर्फ सवाल है भाई, मेरे को मेरा नबी देखना है सल्लल्लाहु, और हर मुसलमान की तड़प होगी कि मुझे भी तो मेरे नबी को देखना है। बोलो सल्लल्लाहु। कैसा देखने का? मेरे दोस्तों, एक सहाबी आए और हजरत आयशा का दरवाजा खटखटाया। हजरत आयशा घर में है रदी अल्लाह ताला अन्हा, जो हमारे नबी की बीवी है, हमारी माँ है। बोलो नबी की ज़ौजा है और हमारी माँ है। एक सहाबी आए और कहा, अब वो सहाबी की तो माँ हुई ना, तो वो सहाबी आकर कहने लगे, अम्मा आयशा, ओ अम्मा आयशा, मुझे बताओ ना, कैफ़ काना अखलाक़ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बताओ ना मेरे नबी कैसे थे? मुझे बहुत याद आ रही है। वो सहाबी रोकर कहते, मुझे बताओ ना मेरे नबी कैसे थे? उनका बैठना मुबारक, उनका खड़ा होना मुबारक, उनका चलना मुबारक, उनका बात करना मुबारक, उनका खामोश रहना मुबारक, उनका दिन मुबारक, उनकी रात मुबारक। मेरे नबी कैसे थे? तो हजरत आयशा तो रो ही रही थी, रोते रोते कहने लगी कि मैं क्या बताऊं, कैसे बताऊं, मैं क्या बताऊं और कैसे बताऊं, क्योंकि पूरे हमारे नबी की सीरत को मैं कैसे बताऊं। लेकिन हाँ, एक जुमला देती हूँ कयामत तक काम आएगा। हजरत आयशा ने कहा, तुमने पूछा ना मेरे नबी कैसे थे? फरमाया खुलुकुहु अल कुरान। बोलो खुलुकुहु अल कुरान, जिसका मतलब है हमारी माँ आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि जाओ कुरान को देख लो, मुस्तफा नजर आएगा, मुस्तफा देख लो, कुरान नजर आएगा। साथ में बोलो ना सुभान अल्लाह। कुरान देख लो, मुस्तफ़ा नज़र आएंगे, मुस्तफ़ा को देख ले, कुरान नज़र आएगा। लेकिन हमारे ये आधा घंटा भी कुरान न पढ़े तो फिर नबी से कौन सी मोहब्बत है मेरे प्यारों? और सच बताओ, क्या शान है कुरान की? कोई कुरान की शान को घटा सकता? अरे बोलो ना, कोई कुरान की शान को घटा सकता? कोई कुरान में एक जबर या जेर या पेश या एक हर्फ बढ़ा सकता? कोई कुरान से एक हर्फ घटा सकता? क्योंकि अल्लाह ने फरमाया, सारी किताबों की हिफाजत तुम करते हो, कुरान की हिफाजत खुद अल्लाह करता है। अल्लाह ने फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, कुरान को हमने नाजिल किया। पूरा मजमा बोलेगा कुरान की हिफाजत करने वाला कौन है? बल्कि कुरान एक तरफ, मुस्तफ़ा एक तरफ। न कुरान को कोई घटा सकता, न मुस्तफ़ा की शान को कोई घटा सकता। पूरा मजमा मेरा साथ देगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान को 30 पारों में बंद किया। बोलो सुभान अल्लाह बोलते जाओ। अल्लाह ने कुरान पाक को 30 पारों में बंद किया और हमारे मुस्तफ़ा को हुजरे आयशा में मौजूद कर दिया। अल्लाह ने कुरान को बाला बनाया, मुस्तफ़ा को भी बाला बनाया। अल्लाह ने कुरान को सच्चा बनाया, मुस्तफ़ा को भी सच्चा बनाया। अल्लाह ने कुरान को आला बनाया, मुस्तफ़ा को भी आला बनाया। अल्लाह ने कुरान को निराला बनाया, मुस्तफ़ा को भी निराला बनाया। अल्लाह ने कुरान को हसीन बनाया, मुस्तफ़ा को भी हसीन बनाया। अल्लाह ने कुरान को किताबों का सरदार बनाया, अल्लाह ने मुस्तफ़ा को नबियों का सरदार बनाया। अगर कुरान वाज़ है तो हमारे मुस्तफ़ा वाइज़ है। अगर कुरान नसीहत है तो हमारे मुस्तफ़ा नासे है। अगर कुरान मतन है तो मुस्तफ़ा उसकी शरह है। बल्कि कह दो, जिसने कुरान पढ़ा वो कारी बन गया, जिसने मुस्तफ़ा को पढ़ा वो सहाबी बन गया। अल्लाह की कसम बोलो, कुरान पाक से बढ़कर कोई किताब? आज पूरा नंदासन अगर वादा करे तो मैं आगे चलूं, नहीं तो यहीं पर बात खत्म करूं। वादा पक्का? हाँ या ना बोलो ना भाई। कितनी देर कुरान पढ़ोगे 24 घंटे में? ये बच्चे न बोले, हमारे नंदासन वाले बोले, कितने देर पढ़ोगे कुरान? नहीं बोलो ना, कितनी देर पढ़ोगे? आधा घंटा इंशाअल्लाह। बोलो इंशाअल्लाह। तो हमारे नबी ने फरमाया था, 2 चीजें छोड़कर जाता हूं। नंबर 1, अब नंबर 2 पे आ रहा हूं। आओ कि फिर बाद में नंदासन वाले बुलाएंगे। मीर साहब क्या करो? चालू रखूं? मतलब फिर बुलाएंगे नहीं? हाँ बुलाते रहना भाई, क्योंकि आज जो मीर साहब के यहाँ खाना खाया हूँ मैं,
मेरे को भी शर्म आई कि मीर साहब बोलेगा ये खाता कितना है, तो मैंने धीरे से मीर साहब की तरफ देखा, ये मेरे से डबल। और एक मेरे साथ फ्रांस का मेहमान आया, वो ट्रिपल। बंद ही न करे खाने का। नंदासन में मीर साहब सब लोग ऐसा ही खाते। बाकी मेरे को आज शर्म आई, क्योंकि पहले मछली आई वो खाया, उसके बाद में तीतर आया वो खाया, उसके बाद में फिर वापस देसी मुर्गी आई तो वो खाया, उसके बाद में सब्जी आई तो वो खाया, उसके बाद में फिर राइस आया तो वो खाया। खाते खाते फिर मेरे को भी झटका लगा, लंबा बयान करने का है, कहाँ का खा रहा हूँ। लेकिन जब मीर साहब को देखा, मैंने कहा जवान जब इतना ये जवान है, ये प्रिंस ऑफ नंदासन है। मैंने कहा जब ये इतना खाते तो मेरे को क्या, मैं भी खाया। और मेरे को देखो, मेरा मेहमान आया, इतना खाया इतना खाया। मैंने कहा फ्रांस जाएगा ना, तेरी बीवी तेरी लाल कर देगी, इतना खाता है। ये बीवियों का बहुत टेंशन है। अब यहाँ तो सब बैठे हैं, इसलिए मेरे को बहुत टेंशन है कि नहीं है। बोल, या तो मैं बयान बंद करूं। बीवियों का इतना टेंशन है। वो कहा है, हम जब पहले नंदासन आते थे यहाँ पर, मौलाना अल्लाह रखा रहमतुल्लाह अलैह, आप उनके बेटे, कौन बेटे उनके? आप ही बेटे उनके। बस अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भरे। हाँ, बहुत मोहब्बत, हम हंसी मजाक अच्छी खासी कर लेते थे। लेकिन ये मैं बोलूं, बीवी का टेंशन है या नहीं? हाँ या ना, बोलो ना। मालूम है बीवी का टेंशन कितना? मालूम? हाँ, आपने भी बच्चे लोग, आप लोग थोड़ी देर कान बंद कर देना, तुम्हारा काम नहीं है इसमें। ये मैं दूसरे बीवी ना, बीवी अक्सर देखना भाई, अक्सर शादी हुई है, हाँ, बीवी अक्सर पूछेगी कितना प्यार करते हो। नहीं, मेरे को भी पूछा, आपको भी पूछा होगा, कितना प्यार करते हो? क्या जवाब देंगे? अरे जवाब तो दो, क्या जवाब देंगे? बहुत है ना फैजान? कितना प्यार करते हो? दिल चावे नहीं चावे ये बोलना जरूरी है, बहुत। बोलो क्या बोलने का? लेकिन कोई नंदासन की होगी, फिर दूसरी मर्तबा पूछती कितना प्यार करते हो? उसने कहा बोला ना, बहुत बहुत बहुत। फिर थोड़ी देर के बाद कितना प्यार करते हो? कहा वो लैला मजनू जितना करते थे उतना अपना प्यार, तू लैला ने मैं मजनू। तो नंदासन वाली बिगड़ी, ये तो ढोंग करता है। कहा लैला ने, कहा मजनू ने, कहा अपने को फिट करता, कहा मेरे को सच सच बताओ, एकदम सच्चा बोलो, कितना प्यार करते हो? अब ये नंदासन के मर्द का भी दिमाग गया। हाँ, मीर साहब जैसा दिमाग होगा, गया दिमाग, छटका दिमाग। कहा मैंने कहा ना तेरे को बहुत बहुत बहुत। कहा नहीं, मेरे को सच्चा बताओ कितना प्यार करते हो? कहा इतना प्यार करता, बहुत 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 बहुत, इतना प्यार करता कि जी चाहता है तेरे जैसी एक और लेके आ जाऊं। ये इतना अच्छा फॉर्मूला है, कभी बीवी पूछेगी नहीं कि कितना प्यार करते हो। मैंने मेरी बीवी को हंसते हंसते सुना है, उसके बाद पूछना ही बंद कर दिया। ये सब लोग हंसे ना, मेरे को बहुत अच्छा लगा। ये सोचते होंगे कारी साहब हंसाता काय को है? ये मौलाना को हंसाने बोला है? नहीं, तवा गरम कर रहा हूं, अब रोटी पकाने आ रहा हूं। आप लोग नाराज तो नहीं ना मेरे से कोई? नहीं, नंदासन वाले खुल के बोलो। हाँ, मैं बात बंद कर दूंगा, नाराज तो नहीं ना? एक साथ में बोलो ना, है या नहीं? नहीं ना? और होंगे तो क्या कर लोगे? इससे अच्छा सुनते रहो ना भाई। हमारे नबी ने फरमाया, कितनी चीजें छोड़ के जाता हूं, आवाज नहीं आ रही है, और बुलंद आवाज से। नंबर 1, नंबर 2 बताऊं मैं नंबर 2 बताऊं? हाँ बोलो ना, लेकिन दिल खुश हो जाएगा। मैं बता रहा हूं, और बहुत पते की बात बता रहा हूं। ये हमारे नबी मेराज पर गए ना? हाँ बोलो, नहीं बोलो ना, गए ना? आवाज नहीं आ रही, गए ना? मुझे वो मेराज का वाक्य नहीं बताना। हो गया, रजबुल मुरज्जब मुकम्मल हो गया। दुआ करो अल्लाह कबूल फरमाए। अभी जो महीना है वो कौन सा है? शाबान। मुझे सिर्फ एक बात बताना है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब जाना था, कहाँ जाना था? आवाज नहीं आ रही है। मेराज पर जाना था, तो अल्लाह ने हजरत जिब्राइल को भेजा। किनको भेजा? और अल्लाह ने क्या फरमाया? अल्लाह ने क्या फरमाया? ये सुनना, ये पॉइंट की बात है। अल्लाह ने फरमाया जिब्राइल जाओ, मेरे मुस्तफ़ा को लेकर आओ। फिर अल्लाह ने फरमाया जाने में देर नहीं करना और मुस्तफ़ा को लाने में भी देर नहीं करना। बोलो सुभान अल्लाह। जाने में भी देर नहीं करना और मुस्तफ़ा को लाने में भी देर नहीं करना। अल्लाह ने कह दिया, अब हजरत जिब्राइल मानेंगे कि नहीं मानेंगे? बोलो, अरे बोलो, मानेंगे कि नहीं मानेंगे? कुरान में लिखा है इंसान जिन्नात
اللہ کی نافرمانی کرے. فرشتے کبھی اللہ کی نافرمانی، ارے بولو فرشتے کبھی اللہ کی نافرمانی. اللہ نے فرمایا لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. اللہ فرماتے یہ فرشتوں کی جماعت کبھی نافرمانی نہ کرے، جو اللہ کہے وہ کرے. تو چلو اللہ نے پھر سب پورا مجمع بولے گا اللہ کن کو بھیج رہے لینے کے لیے؟ اور کیا فرماتے جانے میں لانے میں؟ تو حضرت جبرائیل آئے، ابھی تو آدھا راستہ بھی نہیں ہوا ہوگا، اللہ پھر بلائے. کہا کیا کر رہے ہو؟ کہا جا رہا ہوں. جانے میں بھی دیر نہیں کرنا اور لانے میں بھی دیر نہیں کرنا. اللہ نے فرمایا اکیلے مت جاؤ، وہ میرے مصطفیٰ ہے، بولو سبحان اللہ. وہ میرے مجتبیٰ ہے، بولو سبحان اللہ. اللہ نے فرمایا اکیلے مت جاؤ. 70,000 ملکن، 70,000 فرشتوں کو لے کر ساتھ میں جاؤ، بولو سبحان اللہ. 70,000 70,000 70,000 فرشتوں کو لے کر جاؤ. حضرت جبرائیل کو کیا تھا؟ آرڈر ملا اور 70,000 فرشتوں کو جمع کیا اور یہ 70,000 فرشتوں کو لے کر مکہ مکرمہ کی زمین پر. ہمارے نبی کہاں تھے؟ کون سی زمین پر تھے؟ مکہ میں معراج ہوئی، مکہ مکرمہ میں تھے. کہاں تھے؟ الگ الگ روایت ہے، اس پر ہم نہیں جاتے. لیکن حضرت جبرائیل آ گئے. پورا مجمع بولے گا کتنے فرشتوں کو لے کر آئے؟ آ گئے حضرت. دیکھو میں اب بتا رہا ہوں، ہمارے نبی آرام فرما رہے. بولو ہمارے نبی آرام فرما رہے. ہاں ہمارے نبی آرام فرما رہے. حضرت جبرائیل آئے، یوں آئے. کتنے فرشتے پیچھے؟ 70,000. لیکن ہمارے نبی آرام فرما رہے، آنکھیں مبارک بند ہے. بھائی ہم بھی جب رات کو سوتے تو ہماری آنکھیں، ارے بولو نا ہماری آنکھیں. لیکن ہمارا سونا اور نبی کے سونے میں بہت فرق ہے. ہم سوئے بھائی، چلو اگر میں قاری احمد علی بیان کر رہا ہوں اور اگر یہاں کوئی سو جائے، گہری نیند سو جائے، فتویٰ آئے گا اس کا وضو ٹوٹ گیا. بولو اس کا وضو. ہمارے نبی کتنی بھی گہری نیند سوئے، ہمارے نبی کا وضو، بولو وضو کیوں نہیں ٹوٹے گا؟ خود ہمارے نبی نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنام عینایا ولا ینام قلبی. ہمارے نبی نے فرمایا میرے سونے میں اور امتی کے سونے میں بہت بڑا فرق ہوگا. ہمارے نبی فرماتے میں سو جاؤں، بولو ہمارے نبی فرماتے میں سو جاؤں، میری آنکھیں بند ہوتی ہے لیکن میرے دل کی دھڑکن اللہ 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 ہی کرتی رہتی ہے. تو ہمارے نبی سو رہے. پھر بولنا ہمارے نبی سو رہے. کون لینے آئے؟ کتنے فرشتوں کو لے کر آئے؟ ارے ساتھ میں بولو نا کتنے فرشتے. اچھا ہمارے نبی کا سونا بھی تو کتنا مبارک ہوگا، بولو نا سبحان اللہ. اور ہمارا سونا، ہمارا سونا میرے کو نہیں معلوم مولی مجاہد تو کیسا سوتا ہوگا، لیکن ہمارے سونے میں جو کھراٹے مارتے نا کھراٹے. ارے میں ایک مرتبہ میری ایک دم جوانی، 25 سال میری عمر، میں ساؤتھ افریقہ گیا. جب میں ساؤتھ افریقہ گیا انہوں نے انگلش میں بیان کروایا، میں نے کیا. پھر اردو میں بیان کروایا، وہ بھی کیا. پھر رات کو جب سونے کے لیے گیا تو ایک جوان میرے پاس آیا، میرے کو کہتا ہے مولانا آئی وانٹ ٹو ڈو یور سم خدمت، کہ مولانا میرے کو تھوڑی خدمت کرنا ہے. میں نے کہا بھائی میں جوان 25 سال کا، میرے کو کہا کہ خدمت کی ضرورت ہے. وہ بہت زیادہ بولا تو میں نے کہا جا. وہ دھیرے دھیرے میرا پاؤں دبانے لگا. پاؤں دباتے دباتے وہ سو گیا. ارے بولو وہ سو گیا. کوئی بات نہیں بھائی، رات کا ٹائم تھا، سو گیا. لیکن جو کھراٹے لیوے میں نے انڈیا والوں کو دیکھا ہے، وہ تو فارورڈ بھی جاتا تھا نہ ریورس بھی آتا تھا. یعنی کیسا کھراٹا لیوے معلوم ہے؟ پھر کر کے 45 منٹ، بولو کتنی منٹ؟ 45 منٹ میں نے اس کو برداشت کیا. اس کے بعد پھر میں نے دھیرے سے اس کے اوپر ہاتھ رکھا، کیونکہ میرا بھی پہلا دن تھا، ساؤتھ افریقہ پہلی مرتبہ دیکھا. تو میں نے یوں اس کا ہاتھ رکھا تو اٹھ کر مجھے کہتے ہیں مولانا اینی خدمت؟ میں نے کہا اونلی ون خدمت، آئی ان یو آؤٹ. تو ہمارا سونا ایسا ہوتا ہے. ہمارے نبی کا سونا بہت مبارک. پھر پورا مجمع دیکھو، میرے اشارے کو دیکھو گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا. ہمارے نبی آرام فرما رہے. بولو ہمارے نبی آنکھیں مبارک بند ہے. کون لینے آئے؟ جبرائیل. کتنے فرشتوں کو لے کر آئے؟ 70,000. اور اللہ نے کیا فرمایا تھا؟ جانے میں دیر مت کرنا اور مصطفیٰ کو لانے میں بھی دیر مت کرنا. لیکن حضرت جبرائیل جب قریب آئے اور دیکھا کہ ہمارے نبی تو سو رہے. بولو ہمارے نبی تو، اور سونے والے کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے. ارے بولو سونے والے کو ڈسٹرب، ارے ناراض ہو جاتا ہے بھائی. ہو جاوے کہ نہیں ہو جاوے ناراض؟ سونے والے کو ڈسٹرب نہیں کرنے کا. مولانا میں تو کہتا ہوں وہ جماعتیں چلتی ہے نا 3 دن 10 دن، ہاں تو کبھی کبھی امیر بہت ٹیڑھا ہوتا ہے.
وہ رات کو تہجد میں اٹھاتا ہے اور کیسا اٹھائے گا معلوم؟ پاؤں سے. اے چل اللہ کے راستے میں نکلا ہے, چل اٹھ اٹھ. وہ کہتا اللہ میرا پیسہ لا. میں ننداسن میں فجر نہیں پڑھتا تھا, نہیں میرے کو تہجد میں لات مار مار کے اٹھاتا ہے. اور میں ایک مرتبہ جماعت میں گیا, واقعتاً وہ میرے امیر اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرماوے, برابر میں نے دیکھا تہجد کا وقت ہوا, کسی کو لات مارنا نہیں, کسی کو بولنے کا بھی نہیں, سب کے جا کے پاؤں دباوے دھیرے دھیرے دھیرے. اب وہ جوان بولے امیر صاحب آپ بوڑھے, میرا پاؤں کیوں؟ ارے کہا بیٹا سو جا نا, آرام سے سو جا, میں تیرا پاؤں دباتا ہوں, تھک گیا ہوگا پورا دن. وہ پھر تھوڑی دیر کے بعد بولے نہیں امیر صاحب آپ میرا پاؤں مت دباؤ. میرے کو اچھا تو ایک کام کر, چل تو بھی تہجد پڑھ لے, میں بھی تہجد پڑھ لوں گا. تو انداز کیسا ہو گیا, بدل گیا. اب یہاں تو ہمارے نبی آرام فرما رہے. حضرت جبرائیل نے سوچا کہ اگر ابھی اٹھائیں تو ان کی نیند, بولو نیند میں ڈسٹربنس, بولو نیند میں. تو حضرت جبرائیل نے صاف 70,000 فرشتوں کو کہا چلو پیچھے وہاں جا کے کھڑے ہو جاؤ. سب کھڑے ہو. حضرت جبرائیل بھی انسان کی شکل میں کہا چلو میں بھی پیچھے جاتا ہوں, ہم کو نہیں ابھی نہیں, ابھی ان کی نیند خراب ہو جائے گی, یہ مصطفیٰ ہے مجتبیٰ ہے. پیچھے سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو, سمجھ میں آ رہا ہے. اچھا جب پیچھے گئے تو حضرت جبرائیل کو خیال آیا میرے اللہ نے فرمایا تھا جانے میں دیر مت کرنا, مصطفیٰ کو نہیں بولو نا, مصطفیٰ کو لانے میں تو یہ تو دیر ہو رہی ہے. تو حضرت جبرائیل پھر آئے 70,000 فرشتوں کو لے کر, نہیں آگے آؤ, یہ لے جانے میں دیر ہو رہی ہے. وہ سارے فرشتے آئے, لیکن ہمارے نبی کے چہرے کا رعب اور دبدبا اور معصوم چہرہ سوئے ہوئے. حضرت جبرائیل کی پھر ہمت نہیں ہوئی, کہا پیچھے جاؤ. پھر پیچھے گئے تو خیال آیا لے جانے میں دیر ہوتی ہے, بولو آگے آؤ, پھر پیچھے جاؤ. پھر اللہ کی طرف سے آواز ہے جبرائیل کیا کر رہے ہو, کیا کر رہے ہو؟ حضرت جبرائیل نے فرمایا کیا کروں اللہ, اگر جگاتا ہوں تو مصطفیٰ کی نیند خراب ہوتی ہے, اور اللہ اگر نہیں تو لانے میں دیر ہوتی ہے. یہ پورا ننداسن بولو سبحان اللہ, نہیں اس پورا ننداسن بولو سبحان اللہ. اللہ نے کیا پیار بتایا, اللہ نے کیا فرمایا, لا تتحیر یا جبرائیل اقبل وقبل قدمئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, اللہ جل جلالہ نے فرمایا جبرائیل حیران مت ہو, کبھی آگے بولو کبھی پیچھے, کبھی آگے کبھی پیچھے. اللہ نے فرمایا حیران مت ہو, آگے بڑھ جاؤ. حضرت جبرائیل انسان کی شکل میں, ہمارے نبی آرام فرما رہے. اللہ نے فرمایا آگے بڑھو اور جا کر ہمارے نبی کے جو تلوے ہے نا, یہ تلوے مبارک, اس کو جا کے چوم لو, اس کو جا کے کیا کرو, چوم لو. حضرت جبرائیل گئے, ہمارے نبی کے تلوے کو کیا کیا, یوں چوما. جیسے چوما ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک آنکھیں کھولی اور کہا تو قبلو قدمئی یا جبرائیل. کہا جبرائیل کیا کر رہے ہو, یہ میرے تلوے کو چوم رہے ہو. حضرت جبرائیل نے فرمایا میرے اللہ کا حکم. بولو کس کا حکم ہے, میرے اللہ کا حکم ہے. اور پھر حضرت جبرائیل نے فرمایا کہ ہم کو اللہ کی ملاقات کے لیے جانا ہے, آج ہم کو زمین کا سفر بھی کرنا ہے. بولو سبحان اللہ. میں وہ سفر آپ کو نہیں سناؤں گا, اور ہم کو آسمان کا بھی سفر کرنا ہے. صرف سبحان اللہ بولو. حضرت جبرائیل نے فرمایا زمین کا بھی سفر کرنا ہے, آسمان کا بھی سفر کرنا ہے, اور صرف سفر نہیں کرنا ہے, اللہ سے ملاقات کرنا ہے. بولو سبحان اللہ. لمبا سفر ہوا کہ نہیں ہوا, ارے بولو نہ ہوا. صرف میں آیت پڑھتا ہوں, آپ میرا ساتھ دو. اللہ نے فرمایا عند سدرۃ المنتہی عندہا جنۃ المأوی اذ یغشی السدرۃ ما یغشی ما زاغ البصر وما طغی. اب میں پھر آ رہا ہوں اسی بات پر. ہمارے نبی بولو بڑی شان کے ساتھ اٹھائے کہ نہیں اٹھائے تلووں کو. ارے تلوے سمجھتے ہو نہیں ہے, اس کو کیا کیا, ارے بولو نا کیا کیا. تو ہمارے نبی نے کہا چلے سفر کرنا ہے تو چلے. حضرت جبرائیل نے کہا نہیں, ابھی اللہ کا حکم آیا, میں نے آپ کے تلوے کو چوما نا. ہمارے نبی نے فرمایا ہاں تم نے چوما, اللہ کا حکم ہے. کہا 70,000 فرشتے بھی آپ کے تلوے کو چومیں گے. بولو سبحان اللہ. اب 70,000 فرشتے تلوے چومے تو ٹائم کتنا جائے گا. تو ہمارے نبی نے فرمایا وقت کا, کہا اللہ نے وقت کو روک دیا ہے. آج رات کو میں چاند بھی اپنا کام نہ کرے, سورج بھی اپنا کام نہ کرے, ستارے بھی اپنا کام نہ کرے, آج کوئی بھی اپنا کام نہیں کرے گا. آج سب مل کر صرف مصطفیٰ کا دیدار کریں گے. بولو سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے پیاروں کیا ہمارے پیارے نبی ہوں گے. اب 70,000 فرشتوں نے ہمارے نبی کے تلوے کو چوما اور 70,000 فرشتے چلے گئے. اب ہمارے نبی اور نہیں, آپ سمجھ رہے ہو تو بولو ہمارے نبی اور
اب حضرت جبرائیل نے فرمایا چلے، یہ میں نے اسی لیے یہ پورا واقعہ بتایا، سننا برابر۔ حضرت جبرائیل نے فرمایا کہ ہمارے نبی نے فرمایا ایک سوال ہے، جبرائیل میرے تلوے کو چوما؟ ارے بولو نا، ہمارے نبی نے پوچھا جبرائیل بتاؤ نا آپ نے میرے تلوے کو؟ حضرت جبرائیل نے فرمایا ہاں چوما۔ تو ہمارے نبی نے فرمایا چوما میرے تلوے کو چوما۔ وہ تو ہو گیا، تلوے کو چوما، لیکن جب تم نے تلوے کو چوما تو تمہیں کیسا لگا؟ کیف وجدتا؟ جب تم نے تلوے کو چوما، قبلتا قدمیا فکیف وجدتا، تم نے میرے تلوے کو چوما تمہیں کیسا لگا؟ پورا ننداسن سبحان اللہ بولے گا سبحان اللہ، ایک ایک جملے پر بولیں گے بولیں گے سبحان اللہ، ساتھ میں سبحان اللہ بولو۔ کیا فرمایا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ فرمایا آپ نے میرے تلوے مبارک کو چوما، تمہیں کیسا لگا؟ ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے جبرائیل تم کو کیسا لگا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت جبرائیل نے فرمایا اللہ کی قسم میں نے جنت کو دیکھا، میں نے جنت کے بہاروں کو دیکھا، میں نے جنت کے انواروں کو دیکھا، میں نے جنت کی رحمتوں کو دیکھا، میں نے جنت کے باغات کو دیکھا، میں نے جنت کی نہروں کو دیکھا، میں نے جنت کے پانی کو دیکھا، میں نے جنت کے پھلوں کو دیکھا، میں نے جنت کے پھولوں کو دیکھا، میں نے جنت کے باغوں کو دیکھا۔ حضرت جبرائیل فرماتے ہیں اللہ کی قسم آج تک جو خوشبو مجھے جنت میں نہ ملی آپ کے تلوے میں نصیب ہو گئی۔ جو خوشبو جنت میں نہیں ملی وہ کہاں ملی؟ نہیں بولو نا، نبی کے پورا منندہ سن بولے گا، نبی کے تلوے میں خوشبو جنت سے، آواز نہیں آ رہی، جنت سے، جب تلوے میں خوشبو جنت سے زیادہ تو نبی کا حکم اور نبی کی شریعت اور نبی کی حدیث اور نبی کا طریقہ، جس نبی کے تلوے میں خوشبو جنت سے زیادہ ہو وہ نبی کا طریقہ کیا ہم کو جنت میں نہیں لے جائے گا؟ ارے بولو نا، کیا طریقہ، کیا ان کی سنتیں، کیا ان کی ادائیں، کیا ان کے بول اور ان بول پر عمل کرنا۔ اسی لیے میں نے کہا جب نبی کے تلوے میں خوشبو جنت سے زیادہ ہے تو نبی کی زبان مبارک سے جو نکل گیا اور امتی نے اس پر عمل کر لیا، اللہ کی قسم بغیر حساب و کتاب کے جنت میں چلا جائے گا۔ اسی لیے ہمارے